मिस्टर डीजल, तुम भी तैयार हो जाओ। फजलू, तैयार हो जाओ। ये जब फेल होगी, ये जब आपकी फेल होगी और इंशाल्लाह होगी, तो उसके बाद अगर 2000 लोग तुम नैब के बाहर लेके आओगे, 1 लाख लोग मैं लेके आऊंगा। टूडे नहीं पहने हुई, हम भी फिर आपके साथ वो जंग लड़ेंगे कि अब तुम्हारी नस्ल तो है नहीं कि वो याद रखे। तुम्हारे जो यूथ ही हैं इंशाल्लाह ये याद रखेंगे, नस्ल याद रखेंगे इंशाल्लाह। तुमने हमें कभी देखा नहीं है। अशरफ गनी का अंजाम देखो अफगानिस्तान में, तुम्हारा अंजाम उससे भी कहीं बुरा कर देगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। इस्लामाबाद में जो कुछ हुआ, उसके बाद जो मुल्क के हालात हुए, तनाव और कशीदगी की सूरत हाल पैदा हुई, उसमें खुद वज़ीर आज़म इमरान खान का कितना बड़ा हाथ है, शेख रशीद फवाद चौधरी का क्या किरदार है, मौलाना फजलुर रहमान की इंसारुल इस्लाम जो तंजीम है उसका इसमें क्या किरदार रहा है, अपोजिशन की जो जमातें हैं, नून लीग हो या पीपल्स पार्टी हो, उन्होंने जल्दी पर तेल का काम क्यों किया, इसकी अंदरूनी कहानी आपको बताएंगे। और सबसे बड़ी बात यह कि चौधरी शुजात हुसैन जो सरबरा काफ्रीक है, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी रह चुके हैं, अचानक उन्हें क्या सूझी कि बीमारी के आलम में वो लाहौर के ज़हूर पैलेस से उठे और इस्लामाबाद चले गए। वहाँ पर मौलाना फजलुर रहमान, आसिफ अली जरदारी और दीगर सियासी रहनुमाओं से मुलाकात की। यहाँ से बात शुरू होती है और इसकी ही असल अंदरूनी कहानी है। हमारे मीडिया में ये चलता रहा कि चौधरी शुजात हुसैन की जो मौलाना फजलुर रहमान के साथ मुलाकात हुई, उसकी कहानी ये है कि चौधरी शुजात हुसैन ने ये कहा कि अब चूँकि हमने थोड़ा सा हुकूमत यानी इमरान खान को भी आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं, तो हम आपसे मिलने के लिए तैयार हैं। किसी तरीके से चौधरी परवेज़ इलाही को वज़ीर आला पंजाब बना दिया जाए तो हम कौमी असम्बली में अदम एतमाद पर आपका साथ देंगे। उसके बाद चौधरी शुजात हुसैन की आसिफ अली जरदारी से मुलाकात हुई, लेकिन मौलाना फजलुर रहमान और चौधरी शुजात हुसैन की मुलाकात के हवाले से जो मज़ीद एक खबर फैलाई गई वो ये थी कि मौलाना फजलुर रहमान ने फिर चौधरी शुजात हुसैन को कहा कि आपने ट्रेन मिस कर दी है, लेकिन हम आपके लिए इतना कर सकते हैं क्योंकि आपके साथ हमारे पुराने ताल्लुकात हैं, तो हम पंजाब असम्बली में स्पीकर के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद नहीं लाएंगे। लेकिन इसके पीछे कहानी कुछ और थी, थोड़ा सा वेट करें, वो भी आपको बताता हूँ। फिर चौधरी शुजात हुसैन आसिफ अली जरदारी से मुलाकात के लिए पहुँचे। चौधरी सादिक हुसैन भी उनके हमरा थे, तारिक बशीर चौधरी भी उनके हमरा थे, और वहाँ पर भी ये बात हुई कि हम आपके साथ हैं, हमारे पुराने और दरीना ताल्लुकात हैं। जब आपकी 2008 के बाद हुकूमत बनी तो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर आपके दौर में परवेज़ इलाही थे और हमने आपका भरपूर साथ दिया, 5 साल आपके साथ रहे, लेकिन ये भी असल बात नहीं है। उसके बाद काफली के तारिक बशीर चीमा वज़ीर आज़म से मिलते हैं और ज़राए के मुताबिक ये कहते हैं कि अगर आपके 10 से 15 अरकान आपका साथ छोड़ गए तो फिर हम कुछ नहीं कह सकते, फिर हम भी मजबूर हो जाएंगे अपोजिशन का साथ देने में। ये 3 कहानियां हैं, लेकिन इसकी असल कहानी ये है कि जो गुज़िश्ता रोज़ इस्लामाबाद में हुआ, चौधरी शुजात हुसैन ज़राए के मुताबिक बीमारी की हालत में इस्लामाबाद इसलिए गए मौलाना फजलुर रहमान को समझाने, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को समझाने, और फिर PM तक भी ये पैगाम पहुंचाया गया कि तहम्मुल का मुजाहरा करें, बुर्दबारी का मुजाहरा करें, सियासत में नफरतों के बीच ना पड़ें, इस हद तक ना जाएं कि पॉइंट ऑफ रिटर्न ना रहे, वापसी के रास्ते सारे बंद हो जाएं, आईनी और सियासी हल ही बेहतर है और वही निकाला जाए। ये जो तासुब और नफरतों पर मबनी दोनों जानिब से बयानबाजी का सिलसिला जो शुरू हुआ है उसे ख़त्म किया जाए, तनाव और कशीदगी की जारी ना बढ़ा जाए। चौधरी शुजात हुसैन ने ज़राए के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान को यही पैगाम दिया। बाकी सियासी बातें बात की हैं। अब चौधरी शुजात हुसैन जैसे ज़ीरक सियासतदान इसी वजह से गए, फिर वो आसिफ अली जरदारी से भी मिले कि जो करना है पुरअमन तरीके से करें, लेकिन कुछ रिपोर्ट्स ऐसी हैं कि मुल्क के दुश्मन जो अनासर हैं वो मुतारिक हो चुके हैं, वो चिंगारी लगाते फिरते हैं जो एक बहुत बड़े धमाके की सूरत हो सकती है, लिहाजा एहतियात का दामन हाथ से ना जाने दिया जाए। लेकिन उसी दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान कहाँ किसी की सुनते हैं। कराची में उन्होंने ऐसी तकरीर कर दी जो बतौर अपोजिशन लीडर तो चले मान लिया किसी को जेब देती है, लेकिन बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान
کسی صورت بھی وہ زیب نہیں دیتی. حالانکہ بہت سے تحریک انصاف کے رہنماؤں سے ہماری بھی بات ہوئی تو انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان جو وزیر اعظم ہیں انہیں اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے تھے. تو چودھری شجاعت حسین کا مولانا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری کو یہی پیغام تھا. اس کے علاوہ عمران خان سے بھی ایک انتہائی اہم سیاسی رہنما ملے اور انہوں نے بھی عمران خان کو یہ کہا کہ نواز شریف نہ بنے. 90s کی سیاست کو دیکھ لیں, سوچ لیں, سمجھ لیں اور ان کا انجام دیکھ لیں گے کیا ہوا. کیونکہ ریاست کے آگے جس طرح چودھری اعتزاز احسن کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کی کرسی اہم ہوتی ہے, اس پر کون بیٹھا ہے یہ اہم نہیں ہوتا, وہ چاہے نواز شریف ہوں یا اب عمران خان ہوں. تو دونوں جانب سے اس بات کو نہیں مانا گیا. تو ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اب بھی ایک بھرپور کوشش کی جائے گی کہ معاملات کو سیاسی انداز میں حل کروایا جائے. اگر یہ معاملات سیاسی انداز سے حل کرنے کی جانب ہماری سیاسی اشرافیہ کسی جانب نہیں آتی اور جو ان کے سہولت کار ہیں وہ بھی کسی جانب نہیں آتے تو پھر کوئی اللہ نہ کرے اس ملک میں کوئی بڑا ایڈونچر ہو سکتا ہے. رہی بات وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی تبدیلی کے حوالے سے, تو ایک اعلیٰ سطح پر اس معاملے کو بھی کول ڈاؤن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ہمارے ذرائع کے مطابق. اور وہ معاملہ یہ ہے کہ عثمان بزدار کو گھر بھیج دیں کیونکہ یہ صوبہ ان سے نہیں سمجھ رہا, اسے انا کا مسئلہ نہ بنائیں. تو ایک کوشش یہ بھی ہو رہی ہے کہ عثمان بزدار کی قربانی دے کر اگر یہ معاملہ ٹلتا ہے تو ٹال دینا چاہیے. لیکن عمران خان نے جو لاہور میں اجلاس کیے, جو پی ٹی آئی کے اراکین سے ہماری بات ہوئی, ان کا یہ کہنا تھا کہ عمران خان اب تک ڈٹے ہوئے ہیں کہ عثمان بزدار کو تبدیل نہیں کرنا. پہلے وہ وفاق کا معاملہ نپٹا لیں, اس کے بعد دیکھیں گے کہ پنجاب کا کیا کرنا ہے. تو اب تک کی یہی صورتحال ہے جو ہم نے آپ کو بتائی ہے. ہمارے ذرائع تھوڑے سے غلط بھی ہو سکتے ہیں, لیکن ان کے حوالے سے صرف اتنا کہوں گا کہ اب تک جتنی بھی انہوں نے خبریں دی ہیں یا سیاسی طور پر کچھ پیشن گوئیاں کی ہیں تو وہ وقت آنے کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ سچ ثابت ہوئی. ہمیں یہ بتا دیا گیا تھا کہ فروری اور مارچ میں کچھ حالات اس طرح کے ہوں گے اور اس مارچ میں کچھ نہ کچھ نکلنا ضرور ہے. 23 مارچ کے حوالے سے بھی ایک انتہائی اہم سطح پر یہ بازگشت جاری ہے اور میٹنگیں ہو رہی ہیں کہ 23 مارچ کو جو OIC کے وزراء خارجہ نے آنا ہے, پھر سعودی عرب کے پرنس نے آنا ہے, دبئی کے پرنس نے آنا ہے, تو اس سے پہلے یہ معاملہ ٹالا جائے, ملک میں کوئی سیاسی بحران پیدا نہ ہونے دیا جائے. اور اگر ہمارے سیاستدان ہوش کے ناخن نہیں لیتے اور بار بار ایک ہی سوراخ میں پنجابی تھی وہ خلیل الرحمان قمر نے بھی ماروی سرمت کو یہی کہا تھا کہ آپ کی عادت تھی کہ ہر سوراخ میں انگل دینے کی, لیکن بعد میں آپ نے ایک ایسے سوراخ کو ٹچ کیا کہ جس کے آگے بچھو اور سانپ بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کو ڈس لیا. تو ہر سوراخ میں انگل دینے سے پہلے پرہیز کرنی چاہیے, آگے سے کوئی بچھو یا سانپ بھی ڈنک مار سکتا ہے. آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ